जीएस लाइव टीवी देखने वाले तमाम नाजरीन पर सलामती हो। मैं मकबूल सादिक खोकर मसीही कौम की आवाज प्रोग्राम में एक मरतबा फिर हाजिर हूं और मेरे साथ आज दो यंग हमारे लीडर मौजूद हैं और उनके साथ साथ हमारे मोस्ट सीनियर लीडर सैमुअल प्यारा साहब जो सोशल एक्टिविस्ट हैं और पाकिस्तान की एक जानी मानी शख्सियत है और ये किसी तारुफ के मोहताज नहीं, ये खुद एक तारुफ है। और उसके साथ साथ मेरे साथ शकील अंजुम सामन जो कश्मीर से हैं, आजाद कश्मीर से हैं और ये हमारे एक यंग लीडर है, सोशल मीडिया के ऐसा नेटवर्क लेके चल रहे हैं कि जीएस लाइव टीवी ने और नवाई मसीह ने एक साथ ही आगाज किया था और ये नवाई मसीह के चेयरमैन है। और मेरे साथ कराची से हैं निक्सन डैनियल जो जीएस लाइव टीवी के मेजबान भी हैं और उसके अलावा प्रोग्राम आज की बात के होस्ट भी हैं। और सबसे पहले मैं एप्रिशिएट करूंगा सैमुअल प्यारा साहब को कि जिनकी काविशों से आज पाकिस्तान के अंदर बहुत सारे एरियाज के अंदर हमारे सैनिटरी वर्करों को हकूक मिलते हैं। और स्टार्टिंग में करंट इश्यूज पे बात करते हैं कि हैदराबाद की भी बात करते हैं कि हैदराबाद में आप कुछ दिन पहले हैदराबाद में भी थे और आपने हैदराबाद जब विजिट किया तो उन्हीं दिनों के अंदर दो जो नौजवान थे वो गटर के अंदर उनकी डेथ हो गई, तो उसके ऊपर भी आपने एक अच्छा काम किया था, वर्क किया था और खुदावंद ने आपको बहुत सी नेमतों और ताकतों से नवाजा और हमारी दुआएं भी आपके साथ है, हमारी सपोर्ट भी आपके साथ है। और इसी तरीके से हमारे जो शकील अंजुम साहब है इनको भी जितना अप्रिशिएट करें कम है। ये हर जगह पे मसीही कौम की ये आवाज है और इस तरीके से निक्सन डैनियल भी। और सबसे पहले मैं हमारे सीनियर से स्टार्ट लेते हैं कि सैमुअल भाई अभी नए जो इशू चल रहे हैं करंट इशू उसके ऊपर कुछ बता सकते हैं कि सैनिटरी वर्कर्स के भी प्रॉब्लम है। तो मैं सबसे पहले तो सालक भाई मकबूल साहब आपका बहुत शुक्रगुजार हूं क्योंकि मैं आपकी एफर्ट देखता रहता हूं और आप काफी काम कर रहे हैं इस पे। तो बात यह है कि सैनिटरी वर्कर्स क्योंकि हमारे भाई हैं, हमारा वो एक बड़ा माशरे का हिस्सा है, बल्कि हमारी पहचान है वो। और उन्होंने बड़े जो क्योंकि पहले जब इलेक्शन थे तो लोगों की हमारी वो पहचान हुआ करते थे और आज भी हैं। तो हमने सिर्फ एक एफर्ट्स की क्योंकि यहाँ पे आपको पता है कि काफी अरसे से काम हो रहा था, आप लोग भी काम कर रहे थे और बूटा इम्तियाज साहब क्योंकि यहाँ पे काफी 2012 से एफर्ट्स कर रहे थे, साथ में सुबह साहब भी थे, बाकी सारी टीमें वहां पे। तो हैदराबाद के हवाले से एक स्पेशल रिक्वेस्ट थी, लेकिन जब ये सोमोटो लिया चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने और तो फिर क्योंकि बूटा साहब ने रिक्वेस्ट की और उसी दौरान ह्यूमन राइट्स कमीशन की जो चेयरपर्सन है माजिदा रजवी साहबा, उन्होंने एक्सपर्ट ट्रिब्यून में एक आर्टिकल लिखा और उसके बाद सोशल मीडिया पे एक रिपोर्ट जारी हुई जिसको बूटा इम्तियाज साहब ने जारी किया था। तो यहां से फिर हमने नवाब वक्त वालों की एक रिपोर्ट आर्टिकल लिया और उस पे यानी कि जब ये हुआ तो हमने महसूस किया कि यानी कि डॉक्टर्स और पैरामेडिकल स्टाफ जो है वो तो फ्रंट लाइन पे लड़ रहे हैं। वो क्योंकि हमारे हीरो हैं, जब हमने विजिट किया तो हमने कुछ जगह पे तो ये भी देखा कि सारा काम ही वही कर रहे हैं। बल्कि हैदराबाद की मैं एग्जांपल देता हूं आपको, यहाँ पे हॉस्पिटल पे सैंपल्स भी लेते हैं, स्वीपर डॉक्टर्स भी हैं। तो इस बहुत ज्यादा है। और आप क्योंकि सोशल मीडिया और खासकर आपका जो चैनल है मैं देखता हूं कि बड़ी लपी तुली रिपोर्टिंग होती है आपकी और बड़ा मुझे अच्छा भी लगता है। थैंक यू। अच्छी साहब ने नोटिस लिया तो मुझे फिर रिक्वेस्ट की गई, फिर हमने भी एक सीएमए वहां पे दाखिल की और खुदा का शुक्र है
कि जब मैं पेश हुआ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान फुल बेंच में, तो खुदा का शुक्र है कि उन्होंने बिल्कुल मुझे सुना, और बाकी तो रिपोर्ट्स हमको आई थी इस ऑर्डर्स पे, लेकिन खुदा का शुक्र है कि जब मैंने ब्रीफिंग की तो पांचों ही जजेस साहब ने बड़ा इस पे गैर मुनसफाना रवैया जो यानी कि ये है गवर्नमेंट्स का सेंट्री वर्कर्स के साथ, उस पर बड़ा अदम तमाद किया और फौरी तौर पर डायरेक्शन दे दी कि तमाम सेंट्री वर्कर कहीं भी वो हैं, चाहे वो बैंक में हैं, सीवर मैन है, कोई भी हैं, उनको प्रॉपर किट दी जाए। ये ऑर्डर हो गया और उसके बाद फिर इंप्लीमेंटेशन के लिए जीरो रिजल्ट रहा है। बदकिस्मती ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने पाकिस्तान की हिस्ट्री में बड़े बड़े फैसले दिए हैं अकलियतों के हकूक के लिए। मैं हमेशा कहता हूं कि आईने पाकिस्तान में अकलियतों का एक खास मकाम है और आईनी मकाम का एक तारीखी पस मंजर है। ये वर्डिंग है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की 19 जून 2014 की जजमेंट की। अंदाजा लगा लें कि हमें वहां से जब ये पता चला कि तनख्वाहें नहीं, तो फौरी तौर पर मैंने नई सीएमए डाली और मैंने अफेयर हुआ वहां पे अदालत में, तो अदालत ने फौरी तौर पर डायरेक्शन की कि इनकी 9 महीने की तनख्वाहें, पेंशनें, तमाम चीजें जो हैं वो क्लियर की जाएं। मैंने कराची का विजिट किया बूटा साहब के साथ, तो वहां पे हम जब बेजी साहब से मिले, उन्होंने इंश्योर किया ये तनख्वाहें मिलेंगी। तो रिसेप्शन रखी हुई थी उन्होंने वहां पे हैदराबाद में, लेकिन मैंने तो डीजी से मिलना था। जब हम एमडी और डीजी के पास अभी ब्रीफिंग चल रही थी, क्योंकि आपको तो पता है हैदराबाद की सिचुएशन क्या है। बदकिस्मती देख लें मेरी कौम की कि जो दुनिया का सबसे खतरनाक तरीन काम करता है उसकी तनख्वाह 6,000 है और 8,000 है। जब वो हम एक्ट वहां से लेके आए, हमने फिर डीजी को फुली फ्लेज जब एक्ट दिया और उस पर डायरेक्शन दिखाई, तो उसी टाइम उसने बैठे बैठे नोटिफिकेशन जारी किया कि आज के बाद सिंध एक्ट जो है उसके तहत सैलरियां दी जाएंगी। सैलरी जो है वो 17,500 वही मिलेगी। और ये डायरेक्शन सिर्फ हैदराबाद या सिंध के लिए नहीं है, ये डायरेक्शन पूरे पाकिस्तान के लिए है। 5 सूबों को हुई है, आईसीटी को हुई है, ठीक है जी, जबकि बल्किस्तान को हुई है कि तमाम जो यानी कि उनकी सेफ्टी मेजरमेंट्स और उनके राइट्स और सेंट्री वर्कर्स की जो तनख्वाहें वो फौरी तौर पर दी दी। अब जो रिपोर्ट्स आई हैं उसमें तनख्वाहें बाकी सूबों ने तो दे दी, लेकिन हैदराबाद का जो मामला है सिंध का, वो वहां का ही वहां है। मैं समझता हूं कि सिंध गवर्नमेंट कभी भी इंप्लीमेंटेशन कराने में कामयाब नहीं रही, खासकर अकलियतों के हकूक पर। और दावेदार ये बनते हैं कि सिंध लेजिस्लेटिंग करती है, कानून साजी करती है, कानून साजी पर अमल दरामद करना काम है। तो इस हवाले से जी भाई, इसमें हमारी कमजोरी हमारे एमपीएस की भी है, जो हमारे एमपीएस हमारे लोगों की आवाज नहीं बनते, ये गूंगे बहरे हो जाते हैं। ये अक्सर मैं बोलता हूं तो एमपीएस साहब मेरे ऊपर गुस्से भी करते हैं कि हमें टारगेट बनाते हैं। भाई टारगेट क्यों नहीं आपको बनाए, आप हमारी आवाज है। जब आप हमारी आवाज सूबाई असेंबली में, कौमी असेंबली में आवाज मेरी कौम की नहीं उठाएंगे, तो मैं तो बोलूंगा गूंगे और बहरे। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। बात ये है कि आज तक इनका रिकॉर्ड उठा के देख लें, आज तक सबसे बड़ा हमारा जो ये निजाम है वो हमारे सेंट्री वर्कर भाई हैं, जिनकी यानी कि पहचान रही है, जे सालक साहब लगा लें या कोई भी, इन्होंने आज तक इन पे कानून साजी की कोशिश ही नहीं की। तो ये तो खुदा का शुक्र है कि अदालतें हमारे साथ खड़ी हैं, अदालतें समझती हैं, उन्होंने डायरेक्शन दे दी है कि इन पे कानून साजी की जाए। और पाकिस्तान की हिस्ट्री में ये पहली दफा होगा कि इस पे कानून साजी होगी। लेकिन आप देख लीजिएगा, हमारे मिनॉरिटी एमपी एमएनए कोई बिल लेके नहीं आएंगे।
یہ کوئی بل بھی نہیں لے کے آئیں گے. میں آپ کی نالج میں ایک بات اور ڈال دوں, شیف آپ کی نالج میں ہوں تو میں آپ سے ریکویسٹ بھی کروں گا کہ آپ حیدرآباد پریس کلب کے اوپر بھی آپ نظر گھمائیں. 1 سال سے زیادہ عرصے سے, شکیل بھائی آپ بھی توجہ کریں, حیدرآباد پریس کلب کے اوپر آپ بھی توجہ کریں. حیدرآباد پریس کلب میں کے سامنے 1 سال سے زیادہ عرصہ ہو گیا ہے حیدرآباد بلدیہ کا جونیئر کلرک جبری طور پہ معطل کر کے معطل کیا ہوا ہے, اور 1 سال سے زیادہ ہو گیا. اکبر کلنٹن نام ہے اس کا, اور 1 سال سے زیادہ ہو گیا حیدرآباد پریس کلب کے اندر کے سامنے احتجاج کر کے بیٹھا ہوا ہے. بڑے ایم پی ایز آئے, بڑے سوشل ایکٹیوسٹ آئے, اس کے لیے اس کی بحالی نہیں کروا سکے. اور میری آپ لوگوں سے دونوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ اس کے اوپر بھی تھوڑی سی توجہ کریں. اس کی 30 سال کی سروس ہے, 30 سال کی سروس ہے, جبری طور پہ معطل کیا ہوا ہے. حیدرآباد بلدیہ کے اندر 2 ہمارے کرسچن جونیئر کلرک ہیں, ایک ڈیوٹی پہ ہے اور ایک کو معطل کیا ہوا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہی میں شکیل سامن کے پاس جاتا ہوں آزاد کشمیر میں. شکیل بھائی آپ تو ہمارے سوشل میڈیا کے شہزادے ہیں, شہزادہ آپ کو کہہ سکتے ہیں, ہمارے آپ شہزادے ہیں. اور آپ کی اس صورتحال پہ کیا بات کرنا چاہیں گے؟ یہ جو سینیٹری جی ورکرز میں اس سے پہلے کہ آپ بولیں, میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ ماننے والی بات ہے کہ نوائے مسیح نے سوشل میڈیا میں انٹروڈیوس کروا کے تو سوشل میڈیا کو ورن کیا تھا. ہم ان کے شکر گزار ہیں, اسی لیے ہم شہزادہ بولتے ہیں. جی جی بالکل بالکل ماننے والی بات ہے. سب سے پہلے میں مقبول صاحب آپ کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے جیزس لائف ٹی وی کے پلیٹ فارم پہ مدعو کیا کہ میں یہاں پہ آ سکوں اور یہاں سے بھی اپنے خیالات کا اظہار بھی کر سکوں. اور ساتھ ہی میں سمویل پیارا صاحب کا بھی بہت شکر گزار ہوں کہ وہ بھی مجھے ہمیشہ اپریشیٹ کرتے ہیں. اور نوائے مسیحی نے جتنی بھی اسٹرگل کی یا لوگوں کو ویژن کا ابتدا میں سمجھ نہیں آئی تو اب لوگ اپریشیٹ کرتے ہیں. تو موجودہ جو سینیٹری ورکرز کے اعتبار سے بات ہو رہی ہے تو میرا چونکہ ذرا زیادہ فوکس ہوتا ہے سوشل میڈیا پہ جو ہمارے ایشوز ہوتے ہیں ان کی طرف. تو جو سمویل پیارا صاحب نے جتنا بھی روشنی ڈالی ہے اس ایشو کے اوپر اس کی طرف اگر ہم جائیں تو سمویل پیارا صاحب ہیں, بھٹا امتیاز صاحب ہیں اور دیگر بہت ساری شخصیات ہیں جو اس پہ کام کر رہی ہیں. اور اگر ہم جرنلسٹ میں دیکھیں تو ناصر رضا صاحب ہیں, وہاں سے آپ کے سندھ سے ہی ہے. تو یہ اپنی اپنی اعتبار سے کوئی جرنلزم کے اعتبار سے کوئی سوشل ورکر کے اعتبار سے اپنا اپنا کام کر رہا ہے اور آپ کنٹینیو رکھیں ان کے لیے آواز اٹھانا. ہم نے پچھلے دنوں میں ان کے جو حفاظتی کٹس ہیں جب کرونا کی آمدن ہوئی تو اس کے لیے بھی ہم آواز اٹھا رہے ہیں. کہیں پہ اس کی سنوائی ہوئی ہے کسی حد تک 100 میں سے کوئی آپ کہہ سکتے ہیں 10-15% اور کہیں پہ نہیں ہوئی. تو بھٹا امتیاز صاحب کی سمویل پیارا صاحب کی جو ایفرٹس ہیں اور اس کے بعد جب یہ عدالتوں میں بھی ان ایشوز کو لے کے جا رہے ہیں یا متعلقہ جو اتھارٹیز ہیں ان کی طرف بھی لے کے جا رہے ہیں تو ان کی ایفرٹ کو ہم دیکھ رہے ہیں سوشل میڈیا پہ. ہماری جہاں پہ ضرورت ہو ہم اس کو ہائی لائٹ بھی کرتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ نوائے مسیحی کے اعتبار سے سمویل پیارا صاحب نے شاید اس طرح سے مستفید نہیں ہو سکے یہاں سے اس آواز کو یہ ایک بہتر انداز میں اٹھانے میں. تو فیوچر میں نوائے مسیحی کی جہاں ضرورت ہوگی وہاں نوائے مسیحی بھی اپنے ان دو بڑے جو ہمارے سماجی ورکر بھی ہیں یہ ہمارے رہنما بھی ہیں. اور جہاں تک ہم اپنی ایج دیکھیں تو ہماری ایج کے اعتبار سے بھی ہم دیکھیں تو یہ بڑے ہیں, ان سے ہم نے سیکھنا ہے. اب یہاں پہ اگر انہوں نے ذکر کیا کہ جو پچھلے دنوں میں سپریم کورٹ نے ان کے جو حفاظتی کٹ تھی ان کی بات ہو رہی تھی غالباً اور ان کی تنہاؤں وغیرہ کی یہ احکامات جاری ہوئے تھے. لیکن آزاد کشمیر میں جو حقروب ہیں وہ اس اعتبار سے میں اکثر یہ نوٹ کرتا ہوں کہ وہ محدود ہیں. ان کے یہاں پہ میرا خیال ان کا ایک لا ہوتا ہے خاص طور پہ. میرا خیال سمویل پیارا صاحب میری اس میں رہنمائی کریں گے. شاید یہ لیبر ایکٹ ہوتا ہے
جس کے ذریعے جو ہمارے حاکروب ہیں ان کے رائٹس کی بات ہوتی ہے. تو آزاد کشمیر میں جو لوگ ہیں 10 اضلاع ہیں آزاد کشمیر کے, اور ان 10 اضلاع میں اب کرسچن بھی کافی تعداد میں ہیں اور دیگر بھی لوگ ہیں, تو ان میں حاکروبوں کی ایک بڑی تعداد ہے. تو آزاد کشمیر اس اعتبار سے اچھا خاصا جو ہے وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ پسماندہ ہے. نہ تو اس طرح سے ہمارے پاس یہاں پہ کوئی رائٹ ایکٹیوسٹ ہے, اس طرح اویئرنیس نہیں ہے ہمیں, اور جو ہمارے لوگ ہیں انہیں بھی نہیں پتا کہ کون سا پراپر چینل ہے جہاں پہ ہم اپنے حقوق کی آواز اٹھا سکیں. تو میں سمویل پیارا صاحب سے یہ آزاد کشمیر سے ہونے کے ناطے یہ ریکویسٹ بھی کروں گا کہ آپ جب بھی کوئی ایسی ایفرٹ کرتے ہیں, تو چونکہ آزاد کشمیر جو ہے وہ پاکستان ایڈمنسٹریٹو ایریا ہے, بے شک یہ ایک اس ٹائم متنازع ایریا ہے, لیکن آپ دیکھیں بجٹ ہمارا پاکستان سے آتا ہے, اس کے علاوہ دیگر جتنی بھی ہماری چیزیں ہیں وہ پاکستان سے ہیں. تو جو حاکروب ہیں ان کے لیے بھی اگر آپ وہاں سے آواز اٹھائیں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہاں سے وہ آواز مضبوط ہوگی, اور میرے جیسے جو آپ کے چھوٹے بھائی ہیں ہمیں بھی آپ کی گائیڈنس کی بڑی ضرورت ہے اس اعتبار سے. جی شور, میں اس پہ آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں. سالک بھائی اجازت ہے مجھے؟ جی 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 جی, اس میں بات بالکل آپ کے ایک صاحب پیش ہوئے تھے وہاں پہ سے, لیکن انہوں نے پھر ایک ڈائریکشن کی تھی کہ کیونکہ آپ کا ہائی کورٹ وہاں پہ ہے. جی جی بالکل ہے نا جی. تو اسی کو میں آپ کو آرڈر سینڈ کرتا ہوں, ٹھیک ہے, ساتھ میں بریفنگ بھی بنوا کے میں بھجوا دیتا ہوں آپ کو, تو اس پہ وہ امپلیمنٹیشن آپ کروا سکتے ہیں وہاں سے. چلیں بالکل ٹھیک ہے. ٹھیک ہو گیا. جی اس کے ساتھ ساتھ ہی میرے سے کراچی میں جاتا ہوں, اور کراچی میں نکسن ڈینیل ہے. اور نکسن ڈینیل آپ بتائیں کراچی کی جو موجودہ صورتحال ہے ہمارے سینسی ورکروں کی, اس کے بارے میں کچھ آپ بتا سکتے ہیں؟ جی, سب سے پہلے تو میں شکر گزار ہوں مقبول صاحب آپ کا کہ آپ نے مجھے موقع دیا کہ میں آپ کے پروگرام میں آؤں اور مسیحی قوم کی آواز بن سکیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو آج کے مہمان ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں اس پروگرام کے اندر, میں ان کا بے انتہا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اپنا قیمتی وقت نکالا اور ہمارے اس پروگرام میں شامل ہوئے. اس کے ساتھ ساتھ ہمارے نوائے مسیح کے جو چیئرمین ہیں شکیل بھائی, میں ان کا جب پروجیکٹ دیکھتا ہوں فیس بک پر یا سوشل میڈیا پر, میں دیکھتا ہوں کہ یہ بہت جلد جو نیوز ہمارے کرسچنز کے خلاف یا کچھ بھی ایسی ایکٹیویٹی ہوتی ہے تو یہ فوری اس پر نیوز بناتے ہیں اور اپلوڈ کرتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ سیمویل پیارا صاحب ہیں, ان کی بھی بہت زیادہ کاوش ہے اپنی مسیح قوم کے لیے. ہم ان کا جتنا شکریہ ادا کریں کہ اپنی مسیح قوم کے لیے دن رات محنت کرتے ہیں. تو اس کے ساتھ ساتھ میں اپنے ٹاپک کی طرف چلوں, جیسا آپ نے کہا کہ سینٹری ورکر کے بارے میں بتاؤ. مقبول بھائی آپ نے بھی دیکھا ہوگا کچھ دن پہلے, کچھ مہینے پہلے سینٹری ورکر گٹر کے اندر باہر ہی نہیں آئے, ان کو کاسٹیوم وغیرہ جو ہوتے ہیں ان کے وہ چیزیں پرووائڈ ہی نہیں کی جا رہی. تو یہ تو ہمارے حکومتی جو اعلیٰ حکمران ہیں ان کا کام بنتا ہے کہ وہ اپنی قوم کے لیے سینٹری ورکر جو ورکنگ کرتے ہیں ان کے لیے چیزیں پرووائڈ کی جائیں. تو کراچی کے اندر بھی کوئی ایسا سینٹری ورکر کو کوئی ایسی خاص چیزیں پرووائڈ نہیں کی گئی جو ان کی احتیاط کے لیے ہوں. نہ حیدرآباد میں مہیا کی جا رہی ہیں, نہ کراچی میں مہیا کی جا رہی ہیں. اور میرے ساتھ آزاد کشمیر سے جو شکیل انجم ساون صاحب ہیں, نہ وہاں پہ کوئی ایسی مہیا کی جا رہی ہیں. اور لاہور سے میرے بڑے بھائی سیمول پیارا صاحب ہیں, اور لاہور میں تو میرے خیال میں کچھ نہ کچھ مہیا کی ہیں. جی بالکل, لاہور میں اس کا ہے جی, اس پہ عمل درآمد شروع ہوا ہے, اور حیدرآباد میں بھی میرے خیال سے اب عمل درآمد شروع ہوا ہے. کیونکہ میں وہاں تھا جس دن یہ ایکسیڈنٹ ہو گیا, دو جو اپنا ایک مسلم دوست اور ایک کرسچن دونوں کی ڈیتھ ہوئی ہے, وہاں پہ میں تھا. تو اس پہ اسٹرکٹ ایکشن کیا, ویسے ڈی جی نے ان کی فیملی کو سپورٹ کیا جو کہ پہلے نہیں ہوتا تھا. یہ اپنے چکروں میں تھے کہ جی وہ پرائیویٹ تھے, یہ تھے, وہ یہ ہے, تو وہ ہم نے پھر سارا ڈاٹا نکال کے اس کو سامنے رکھ دیا. میں نے کہا آپ کیا کرنا ہے, کیونکہ سپریم کورٹ کا پریشر بھی تھا. انہوں نے فوری طور پر ان کو دونوں فیملیز کو شاید آپ کے نوٹس میں وہ نوکریاں بھی دے دی ہیں 4,500 والی.
ठीक है, और कोई 2.5 लाख रुपया सपोर्ट भी किया है। लेकिन जो क्रिश्चियन बच्ची है, हमने उसको डिमांड ये किया था कि इसका फ्यूचर क्या होगा, तो उसको मेरे ख्याल से 10 साल तक हर महीने 25,000 रुपया मिलेगा, जो कि 30 लाख रुपया बनता है। ठीक हो गया। ये आपको अप्रिशिएट करते हैं कि आपने ये बहुत अच्छा एक काम किया उस बच्ची के फ्यूचर के लिए, और जी, आपको और आपकी टीम को हम सलाम करते हैं। मेरा जो मेन पॉइंट होता है कि हमने आवाज बनना है अपनी कौम की, मसीही कौम की, और इसीलिए हमने एक अलहदा से प्रोग्राम जीएस लाइव टीवी ने बनाया, जिसका मेजबान मैं हूँ। और मैं बड़ा शुक्रगुजार हूँ आपकी हमेशा जो पॉइंट। अच्छा, मैं आपको बता दूं कि अगर आप उसका मुझे डाटा भिजवा दे भाई का, जो 30 साल से और ये मामला हैं, तो उस पर भी हम बात करेंगे। दूसरा मैं आपको बताना चाहता हूं कि मैं आपको सेंड करूंगा, कुछ सेफ्टी मेजरमेंट्स आ गए हैं, और इस पर डायरेक्शन भी उन्होंने कर दी है कि कोई आदमी बगैर अपना सामान पहने गटर में नहीं उतरेगा। तो कम से कम आप अपने चैनल से ये भी अवेयर करें कि अब हमारी जान है तो सारी चीजें हैं ना, हमने काम के लिए उतरना है, उनको थमाएं। ये ऑर्डर है सुप्रीम कोर्ट के, भाई मुझे सेफ्टी किट ला दो, मैं नीचे उतरूंगा वरना नहीं। सही, बिल्कुल सही। और उसके लिए वैसे भी साहब भाई अब तो कानून साजी हो रही है, आप बढ़ चढ़ कर आप भी अपनी वो हिस्सा डाले इसमें, पॉइंट दें, आप क्या समझते हैं कि किस तरह से इनकी बेहतरी हो सकती है। ठीक है जी, तो ये अब तो यानी कि सुनी गई है कि एक्ट बन जाएगा, कानून बन जाएगा इनका। इसके साथ साथ ही मैं छोटा सा, जितने भी इस वक्त जीएस लाइव टीवी देखने वाले नाजरीन हैं और अभी आप प्रोग्राम दे रहे हैं मसीही कौम की आवाज, और मेरा ये तमाम पाकिस्तान के अंदर बसने वाले सैनिटरी वर्करों के लिए मैसेज है, जैसे सैमुअल भाई ने कहा कि आप जब तक आपको सेफ्टी सामान नहीं मिले, आपको पूरा यूनिफॉर्म नहीं मिले गटर के अंदर घुसने के लिए, काम करने के लिए, आप तब तक नहीं करें। ये सुप्रीम कोर्ट का आर्डर है, ये सैमुअल प्यारा भाई के पास नोटिस पड़ा हुआ है, जिसको चाहिए वो मुझसे भी राब्ता कर सकता है। सैमुअल बिल्कुल आपसे लेने में आपको सेंड कर देता हूँ। हाँ ठीक है, मुझसे भी राब्ता कर सकता है, सैमुअल भाई से भी राब्ता कर सकता है। इसके साथ साथ शकील भाई, अभी आप प्रोग्राम का हमारा वक्त खत्म हो रहा है, तो अभी आप अपनी मसीही कौम को, और आप यंग, हमारे सोशल मीडिया के यंग लीडर हैं, आप मसीही कौम को, बच्चे और बच्चियों को क्या मैसेज देना चाहते हैं? जी बहुत शुक्रिया। मैं जो कि ज्यादा सोशल मीडिया पे एक्टिव रहता हूँ, और दुआए मसीही एक ऐसी चीज थी जिसका आगाज मैंने किया था आजाद कश्मीर के जो, अच्छा ये भी देखें आज हकरूबों की बात हो रही है, तो दुआए मसीही का जो आगाज है वो शायद ये भी एक रीजन था कि हकरूब यहाँ पे, चूंकि अक्सरियत आप कह सकते हैं, अभी थोड़ा चेंज हुए हैं लोगों के प्रोफेशन। सैमुअल प्यारा साहब इधर आ भी चुके हैं। जी बिल्कुल, आपने चेंज किया है जी, बिल्कुल आपने चेंज किया है। चले थैंक यू सर। जो चीज मानने वाली वो मानते हैं हम जी। चले थैंक यू, आपने हौसला बढ़ाया मेरा फ्यूचर के लिए। तो यहाँ पे जो हकरूब थे उनके लिए कोई प्रेस रिलीज जब हम देखते थे तो होता क्या था कि जिस महकमे के अगेंस्ट होती थी वो महकमा जब दूसरे दिन अखबार आती थी तो उसमें जो कुछ हमने बयान किया होता था वो डिफरेंट वे में होता था, गोल मोल कर दिया जाता था। दूसरा, फिर आपको याद होगा रिमशा का इंसिडेंट हुआ था, तो ये वो चीजें थी जहां मैं महसूस करता था कि हम कट्टे हुए हैं। आप अगर गौर करें तो 2014 में मीरपुर में एक मीटिंग हुई थी, उससे कबल आजाद कश्मीर के मसीहियों को इल्म ही नहीं था यहाँ पे क्रिश्चियन है, तो YMC का आगाज भी वहीं से हकरूबों की आवाज के लिए हुआ। ये पूरी दुनिया में खुदावन ने हमें फैला दिया। तो मैंने जो तजर्बा हासिल किया नवाए मसीह के जरिए, तो वो हमारी जो कौम है उसमें हम आहंगी नहीं है। अब हम अगर देखते हैं तो नई जनरेशन को एक टूल मिला है सोशल मीडिया, इंटरनेट के जरिए, तो आप एक तो हम आहंगी, आपस में कनेक्शन पैदा करने की कोशिश करें। जितने भी मेरे यंगस्टर्स देख रहे हैं, बड़े तो उन्होंने सारी बीमारियों की निशानदेही कर दी है, हमने अब ट्रीटमेंट करनी है, और हमारी बीमारी में से एक है हम आहंगी ना होना, इत्तेफाक ना होना। तो हमारे पास बेहतरीन टूल है सोशल मीडिया के जरिए,
وہ آپ جیزس لائیو ٹی وی کے ذریعے اپنی آواز سامنے لے آئیں, آپ نوائے مسیحی کے ذریعے لے آئیں, دیگر کسی بھی چیز سے لے آئیں. اسی طرح ہمارے پاس ٹی وی چینلز بھی آ گئے ہیں بڑے بڑے, ہم ان کے ذریعے بھی کر سکتے ہیں. تو دوسری جو میں اپنا اینڈ کروں گا, کلوز کروں گا, پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے, سوشل میڈیا کی بات کر رہا ہوں تو بہت بڑا ٹول ہے. ہمارے ینگ بچے جو پڑھے لکھے ہیں اور جن کو جابز نہیں مل رہی, یا اگر کچھ کم بھی پڑھے لکھے ہیں, تو وہ ہمارے لڑکیاں لڑکے ہیں, ان کے پاس گھر میں کمپیوٹر یا لیپ ٹاپ اگر موجود ہے, یا اچھا موبائل بھی ہے اور انٹرنیٹ بھی گھر میں موجود ہے, تو وہ اس کا بہترین استعمال کر سکتے ہیں, بجائے اس کے کہ ہم پریشان ہوں کہ ہمارے پاس جاب نہیں ہے. یوٹیوب ہے, بلاگر ہے, دیگر بہت سارے پلیٹ فارم ہے, وہاں سے آپ کچھ عرصہ سیکھ لیں, تھوڑا سا صبر کرتے ہوئے, پھر اس کام کو سٹارٹ کریں تو کچھ عرصے کے لیے وہ صبر کر لیں جہاں پہ فضول بیٹھنا ہے. تو ہمارے پاس تو اس ٹائم سوشل میڈیا کی اور انٹرنیٹ کی اور فری لانسنگ کی بہت ساری سہولیات ہیں. آپ اپنی ارننگ بھی یہاں سے کریں, اور اسی طرح آپ سوشل میڈیا کے ذریعے اپنی قوم کے لیے بھی بہت سارا کام کر سکتے ہیں. تو میرا میسج تو یہی ہوگا, میں خود چونکہ اس فیلڈ میں ہوں, تو آپ سوشل میڈیا کا بہترین استعمال کریں, اپنی ارننگ بھی سٹارٹ کریں, اور اپنی قوم کی آواز کو بھی یہاں سے اسٹرانگ کرتے جائیں. تھینک یو. اور اس کے ساتھ ہی میں کراچی میں جاتا ہوں. کراچی میں نکسن ڈینیل ہے, اور نکسن ڈینیل آپ یوتھ کے ہیں اور آپ ینگ ہیں, اور آپ اپنے ینگ لیڈران کو جو ہمارے یوتھ کے ہیں ان کو کیا میسج دینا چاہتے ہیں؟ بالکل. اور اس کے ساتھ ساتھ پہلے تو میں اتفاق کرتا ہوں شکیل بھائی کی بات کے ساتھ. میں نے پچھلے ایک پروگرام میں بھی یہی اپنی قوم کو میسج دیا تھا کہ آپ سوشل میڈیا کو استعمال کرتے ہیں تو آپ جدید ٹیکنالوجیز کی طرف جائیں, آپ یوٹیوب پہ ارننگ کریں اور جاب کے پیچھے بھاگنا چھوڑ دیں. اگر آپ کو جاب نہیں ملتی, آپ گھر بیٹھ کے پیسہ کما سکتے ہیں. تو میں یوتھ کو یہی میسج دینا چاہتا ہوں کہ جیسا کہ خداوند کے کلام میں لکھا ہے, باہم ہم بھائی مل کر خداوند کی خدمت کو کریں, جیسا ابھی ہمارے ساتھ شکیل بھائی کام کر رہے ہیں. ان کی بھی ایج اتنی زیادہ نہیں ہے لیکن خداوند کے کام کو یہ کر رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ اور بھی کافی ساری پرسنالٹیز ہیں جو پاکستان میں مسیح قوم کی آواز کو بنتے ہیں اور کام کو کرتے ہیں. تو میں یوتھ کو یہی میسج دینا چاہتا ہوں کہ ٹک ٹاک بنانی چھوڑ دیں, اس میں آپ کو کوئی فائدہ نہیں. آپ نے جان یسوع المسیح کو دینی ہے, ٹک ٹاک کو نہیں دینی. تو میں یہی میسج دوں گا کہ آپ خداوند کے کلام کو سنیں اور اپنی ویڈیوز چھوٹے چھوٹے میسج آپ بنائیں. میں خوش ہوں, میں سوشل میڈیا پہ ایک بچہ دیو انڈیا سے ہے, وہ بچہ اس کا نام شاید آپ سب جانتے ہوں گے, جبیز دیپک. وہ چھوٹا سا بچہ, اس نے مختصر میسج بنا کر آج اس نے ایک بہت بڑی پہچان اپنی بنا لی ہے. تو اگر آج آپ, میں نے دیکھا لوگ, میں اکثر پوچھتا ہوں ٹک ٹاک جو لڑکے بناتے ہیں, میں ان سے پوچھتا ہوں بھائی کیوں بناتے ہیں, وہ مجھے جواب میں دیتے ہیں کہ بھائی میں ایک سیلیبریٹی بننا چاہتا ہوں. لیکن میں اس کو بچے کو دیکھ کے میری اس سے بات ہوئی, میں نے کہا بھائی آپ بہت اچھا کام کر رہے ہو. انہوں نے کہا کہ میں نے چھوٹی سی ویڈیو بناتا تھا, 1 منٹ یا 15 سیکنڈ کی, چھوٹا سا میسج دیتا تھا, اور آج ان کے پیج پہ اتنے زیادہ لوگ ان کو پسند کرتے ہیں. تو میں نے ان لڑکوں کو کہا کہ بھائی آپ اگر سیلیبریٹی بننا چاہتے ہیں, خداوند یسوع مسیح کے پاس آئیں, آپ کو عزت, دولت, شہرت, ہر چیز مل جائے گی, کسی چیز کی کمی نہیں رہ جائے گی آپ کی زندگی میں. تو میرا پیغام یہی ہے کہ خداوند یسوع مسیح کے پاس آئیں اور خداوند یسوع مسیح کی خدمات کو اور مزید آگے بڑھائیں. شکریہ. ابھی میرے ساتھ لاہور سے ہمارے موسٹ سینئر بیٹھے ہوئے ہیں سیمول پیارا بھائی, اور ان کی جتنی بھی تعریف کی جائے کم ہے. اور سیمول بھائی, ابھی آپ مسیحی قوم کو کیا میسج دینا چاہیں گے اس موجودہ صورتحال پہ؟ جی میں نے میسج دینا جی. جی اچھا جی, موجودہ صورتحال جو ہے وہ ایک تو کرونا چل رہا ہے اور بڑا سیریس میٹر ہے. اس میں بڑا ہمیں جتنی بھی یہ ڈاکٹرز گائیڈ لائن دے رہے ہیں ان کو پہلے فالو کرنا ہے. زندگی ہے تو سب کچھ ہے. دوسرے نمبر پہ پانی کا, کیونکہ پنجاب میں ڈائریا بھی پھیل گیا ہوا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ٹائیفائڈ بھی. تو میں یہ ریکویسٹ کروں گا کہ لوگ ضرور ایس او پیز کو فالو کریں. اور دوسرا سب سے بڑی جو بات, کیونکہ ایک لارجر بینچ کا فیصلہ آ چکا ہے سینٹری ورکرز کے حوالے سے,
उनका यानी कि एक्ट बनने जा रहा है, आयन उनके लिए बनने जा रहा है, ये बहुत बड़ी खुशखबरी है उनके लिए। लेकिन मैं जिस तरह से आपने मैसेज डिलीवर किया, मैं भी उनसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करता हूं कि आप बगैर अफाती सामान पानी में ना उतरें, बड़ा डेंजरस होता है। अक्सर चूहे जो पेशाब करते हैं, जैसे वो बॉडी के साथ लगता है तबाही हो जाती है जिस्म की। तो आपके लिए सुप्रीम कोर्ट ने बड़ी डायरेक्शन दे दी है। आप किसी को भी जो आपको कहता है वो मुजरिम होगा जो आपको उसमें पानी में उतरने के लिए कहता है। तो आज का मेरा ये मैसेज है। थैंक यू जी। थैंक यू। अभी प्रोग्राम का वक्त खत्म होने जा रहा है और मैं शुक्रिया अदा करता हूं नवाए मसीह के चेयरमैन शकील अंजुम सावन का, कि आपका शुक्रिया कि आप हमारी एक शॉर्ट नोटिस पे, छोटी सी कॉल पे आपने हमारे प्रोग्राम में इसमें आए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इसके साथ साथ ही निक्सन डैनियल, आपका शुक्रिया कराची से, आप कराची से आपने वक्त निकाला। और उसके साथ साथ मैं बड़े भाई का शुक्रगुजार हूँ सैमुअल पेरा साहब का, कि जिन्होंने एक कॉल के ऊपर हमारे साथ इस प्रोग्राम में लाइव आ गए। और आपका भी शुक्रिया। और आप तीनों की जो एफर्ट है अपनी कौम के लिए, आपकी जदोजहद को हम मकबूल होकर सलाम पेश करता है। और इसके साथ साथ ही हमारे प्रोग्राम का वक्त खत्म हो रहा है और आप दूसरे गेस्ट के साथ आएंगे फिर अगले प्रोग्राम में। जितने भी इस वक्त जीएस लाइव टीवी देख रहे हैं, आप सबके लिए एक अभी मौजूदा मेरा भी एक मैसेज है कि आप एसओपी के ऊपर अमल करें। और आप ये नहीं देखें कि आप अपनी हिफाजत करनी है, आपने अपनी हिफाजत के साथ साथ अपनी फैमिली की हिफाजत करनी है। जब आपने बाहर से घर पे आना है तो आपके छोटे छोटे मासूम बच्चे हैं, आपने उनकी प्रोटेक्शन के लिए आपको एसओपी पे अमल करना है। और आप जहां पे रहते हैं अपना मौजूदा गवर्नमेंट जो हमारी है, डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट है, जो हमारे सोशल एक्टिविस्ट हैं, उनकी भी आप बात माने कि वो किस तरीके से आपको अवेयरनेस के प्रोग्राम भी आपके एरियाज में कर रहे हैं। इसके साथ साथ ही मसीही कौम की आवाज का प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ। मुझे इजाजत दीजिए।